बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। एतजाज़ अहसन साहब ने कल एक दरख्वास्त दायर की और उस दरख्वास्त में जो मज़ीद तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ उसमें शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ पर जो इल्ज़ाम लगाया गया है कि इनके पास और कोई एजेंडा नहीं है सिवाय इसके कि अवाम का जो एक बड़ी जमात है उसको और हमारे जो इदारे हैं उनको आपस में एक दूसरे के सामने लाने की पूरी इनकी एक मनसूबा बंदी है और ये अपनी मनसूबा बंदी से काम कर रहे हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप जानते हैं 9 मई का अफसोसनाक वाक़यात हुए जिसकी पूरी कौम ने मज़म्मत की और उसके बाद पूरी कौम की जानिब से ये मुतालबा किया गया कि जो इसमें इन्वॉल्व हैं, जो इसमें सारी प्लानिंग में हिस्सादार हैं, उन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए बग़ैर किसी इफ़ एंड बट के। और साथ उसमें यह भी था कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए, चूँकि एतजाज़ अहसन साहब जैसे लोग जब आईजी पर और बाकी लोगों पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं तो एक जुडिशल कमीशन बन जाए, वो सारे मामले को देख ले और जो भी मामले की हकीकत हो वो कौम के सामने आनी चाहिए, चूँकि कौम अपने शुहदा की बहुत इज़्ज़त करती है। वहीं पे जब ये सारा मामला हुआ तो हमारे जो इदारे थे उनमें भी गम व गुस्सा पाया जाता था और तनसीबात पर हमला हुआ था और सारी चीज़ें उनकी जानिब से कहा गया कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उसके लिए जो उनका ट्रायल है वो आर्मी अदालतों में होगा। क्योंकि जब हम देखते हैं कि जो एपीएस हमला केस था उसमें बाकायदा तौर पर तरमीम करनी पड़ी थी फ़ौजी अदालतों में पेश होने के लिए या फ़ौजी अदालतों में उन सारे मामलात को देखने के लिए आइनी तरमीम करनी पड़ी थी। अब वो जो आइनी तरमीम है वो आइनी तरमीम करने के बाद 21वीं तरमीम 23वीं तरमीम 2 साल के लिए फ़ौजी अदालतें बनाई गईं और 2 साल के लिए मज़ीद उनकी तोसी दी गई और जो कि ख़त्म हो गई 2018 में। उसके बाद उनकी 2019 में दोबारा तरमीम ना हुई। अब सवाल ये उठता है कि इस तरीके से डायरेक्ट अगर ये मामला सामने आए कि जी आर्मी तनसीबात पर कोई हमला होता है तो उसका ट्रायल आर्मी अदालतों में चल सकता है या नहीं चल सकता। ये चीज़ें तो सारी जब जेआईटीज़ बनेगी, तमाम जो जेआईटीज़ हैं चूँकि वो पुलिस ने बनाई हैं और दर्जनों जेआईटीज़ बनाई गई हैं जिस पर जो एक फ़रीक है जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो अदम एतमाद का इज़हार कर चुका है। चूँकि जो उन एक साल में पीडीएम की हुकूमत का या पुलिस का उनके साथ एक रवैया रहा है या 25 मई 2022 को, तो इस वजह से उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो उन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते वो भी चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर तफ्तीश होनी चाहिए, लेकिन वो ये लोग ना करें जो हमारे ख़िलाफ़ पहले मुख्तलिफ़ मामलात में हमें इन्वॉल्व करते रहे या हमारे मुख्तलिफ़ केसेस में मुल्ज़मान हैं। उस पर फिर कहा गया जी कि आर्मी अदालतों में ट्रायल होगा। आर्मी अदालतों में जो ट्रायल है वो कोई किसी करारदाद से तो होना नहीं था कि इन्होंने करारदाद मंजूर कर ली या करारदाद से या काबीना के किसी फैसले से, बल्कि उसके लिए तो फिर आइन और कानून को वाज़े करना पड़ता था। इस वजह से जो सीनियर वकला हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की, चूँकि इसके ऊपर पूरी कौम का इत्तफाक है कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उसमें जो मुलव्वस लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, कोई और इसमें दूसरी राय नहीं है। अब कार्रवाई कौन करेगा, कैसे होगी, तहकीकात कैसे होंगी, जिम्मेदारान तक कैसे पकड़ा जाएगा, उसके 2 तरीके हैं। या आर्मी अदालतों के ज़रिए जो हमारे इदारों की जानिब से एक मुतालबा है या उनकी जानिब से जो इक़दामात लिए गए, और एक है जो वकला की जानिब से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये मौक़िफ़ है कि जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें हैं उनका भी यही मकसद था और इसी मकसद के लिए एटीसी कोर्ट्स बनाई गई थी, वो सिविलियन के ट्रायल के लिए, तो वो हो सकता है। बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर वकील हैं एतजाज़ अहसन साहब, उन्होंने 9 मई के वाक़यात से जो मुतल्लिक जो चीज़ें हैं उस पर जो अहम एक दरख्वास्त दायर की है। एतजाज़ अहसन साहब की जानिब से सलमान अकरम राजा और लतीफ़ खोसा साहब ने दरख्वास्त दायर की है जिसमें शहरियों के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल को गैर आइनी करार देने और वफाकी हुकूमत का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। इसमें कहा गया है कि वफाकी हुकूमत ने फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के कोर कमांडर फैसले पर रबड़ स्टैंप का किरदार अदा किया। सिविलियन का ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत सेक्शन 2 और 59 आइन से मुतसादिम है। आर्मी एक्ट कानून के सेक्शन 9 और 59 को कलअदम करार दिया जाए। अच्छा, अब ये जो आर्मी एक्ट का एक्ट है सेक्शन 2 और सेक्शन 59, ये कोई आज का तो है नहीं, ये तो जब 1952 में कानून बना और उसके बाद कुछ तरमीम आती रही, तो ये पुराना कानून है। क्योंकि उस तरह से इस पर कभी अमल दरामद नहीं हुआ था।
اب عمل درآمد ہوا ہے اور اب باقاعدہ دفعات ایڈ کی گئی ہیں بعد میں FIRs میں، اس وجہ سے ان چیزوں کو درخواست میں کہا گیا کہ آرمی ایکٹ کا سیکشن 94 اور 1970 کے رولز غیر مساوی ہیں۔ سیکشن 94 اور رولز کا بھی غیر آئینی جو سیکشن 94 اور جو 1970 کے آرمی رولز ہیں ان کو غیر آئینی قرار دیا جائے۔ انسداد دہشت گردی عدالتوں کے ملزمان کو عسکری حکام کے حوالے کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیے جائیں۔ عسکری حکام کی حراست میں دیے سویلین کی رہائی کا حکم دیا جائے۔ یہ کہا گیا ہے کہ جن کو چونکہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں نے مختلف ملزمان کو ہینڈ اوور کر دیا تھا جو کمانڈنٹ تھے آرمی کے، ان کے اور فوجی عدالتوں کے لیے اور فوجی ٹرائل کے لیے، اور باقاعدہ طور پر اب ٹرائل شروع بھی ہو چکا ہے۔ اس میں درخواست میں شہباز شریف اور خواجہ آصف کو، رانا ثناءاللہ کو اور عمران خان کو، 5 IGs کو، چیف سیکرٹریز کو، وزارت قانون، داخلہ، دفاع، کابینہ ڈویژن سب کو فریق بنایا گیا۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ میں اپنی مدعیت میں فوجی عدالتوں کے قیام کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں موقف یہ ہے کہ فوجی عدالتوں کا قیام خلاف آئین ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ فوجی عدالتیں پاکستان کے آئین کے تحت نہیں لگ سکتی۔ اس بارے میں حتمی فیصلہ 1999 میں ہو گیا تھا اور عدالت نے فیصلہ دیا تھا کہ فوجی عدالتوں کا سویلین پر مقدمہ چلانے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام عدالتیں جب سزا سناتی ہیں تو انہیں پوری وضاحت لکھنی پڑتی ہے۔ ہم کہتے ہیں جب ججمنٹ کو کہا جائے تو ریشو ڈیسنٹ ڈائی، یہ ایک پرنسپل ہے کہ ایک ججمنٹ ہوتی ہے اور ایک ڈگری ہوتی ہے۔ ڈگری وہ ہوتی ہے جو ایک صفحے کی ہوتی ہے، جو اس میں جو فائنل ڈیسیجن ہوتا ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے وہ ڈگری کی گئی یا یہ فائنل فیصلہ ہے۔ جو ججمنٹ ہے وہ ریزننگ بیہائنڈ دی ڈیسیجن، بیہائنڈ دی ڈگری، وہ ریزننگ دیتی ہیں کہ کن گراؤنڈز کی بنیاد پر، کن سرکمسٹانسز کی بنیاد پر، کس ایویڈنس کی بنیاد پر یہ فیصلہ دیا گیا ہے۔ تو اعتزاز احسن صاحب کا کہنا ہے کہ فوجی عدالتوں میں تو وہ اپنے وضاحت نہیں لکھتے اور نہ ہی وہاں کوئی دلائل، نہ کوئی وکیل اور نہ کوئی وہاں پہ یہ سارا پروسیس ہوتا ہے۔ اور ان کی جانب سے پھر یہ سارا سوال اٹھایا گیا کہ اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا تو اس پر ہماری جو IG تھے پنجاب کے، ان کی ذمہ داری بنتی تھی وہ فی الفور ایکشن لیتے، وہ سارے معاملے پر اپنا کردار ادا کرتے، لیکن وہ کردار ہمیں نظر نہ آیا۔ اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ وزیر قانون کا یہ بیان کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث مشتبہ افراد پر فوج کے قوانین کے تحت مقدمہ چلانے کے حکومتی فیصلے پر جو ہے وہ آیا ہے، اور وزیر قانون نے بھی کہا ہے کہ مقدمہ چلایا جا سکتا ہے، جو درست نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان ساری چیزوں پر ہم نے سٹینڈ لیا ہے۔ اب ان کی جانب سے یہ تو سارا، چونکہ کل میں نے آپ کو پوری جو پیٹیشن ہے وہ میں نے آپ کو اس کے جو کرکس تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا تھا۔ اب آگے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو جب یہ سارے معاملات ہوئے اور ساری چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد جو رانا ثناءاللہ، شہباز شریف اور خواجہ آصف ہیں، ان کی جانب سے ایک یہ وہ لوگ ہیں جو کل تک کہا گیا کہ ماضی میں یہ اداروں کے حوالے سے بات کرتے تھے اور فوج کے اوپر الزام تراشی بھی کرتے تھے اور فوج کے خلاف بیانات دیتے تھے۔ آپ جانتے ہیں خواجہ آصف کی تقریریں موجود ہیں، نواز شریف اور مریم نواز کیا کہتے تھے۔ اس پر اپنی پٹیشن میں لکھتے ہیں کہ جی یہ بزی ہیں، شہباز شریف انٹیریئر منسٹر، رانا ثناءاللہ ڈیفنس منسٹر، خواجہ آصف سیمز بزی ڈرائیونگ اے ویج بٹوین آرمڈ فورسز اینڈ وائڈ سیکشن آف پاپولیس، کہ عوام کا ایک جو بڑا طبقہ ہے اس کے درمیان اور جو پاک آرمی ہے ان کے درمیان ایک جو ہے وہ بڑا خلا پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور یہ بات عمران خان کی جانب سے بھی کہا جا رہی ہے کہ PDM کا ایک ہی موقف ہے۔ اب تو 9 مئی کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی انتخابات کے لیے بھی کوئی ان کے پاس اور ٹاپک نہیں ہے۔ لیکن عمران خان بھی یہ الزام لگا چکے ہیں کہ PDM صرف یہ چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو ہمارے پاک ادارے ہیں، پاک فوج ہے، ان کو آمنے سامنے لایا جائے۔ یہی بات اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو 3 لوگ ہیں اس وقت اسی کام میں بزی ہیں کہ جتنی دوری پیدا کی جا سکتی ہے، جتنے آپس میں معاملات خراب کیے جا سکتے ہیں، وہ اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ دے آلسو ہیو ڈائریکٹ رول ان سیٹنگ اپ آف ملٹری کورٹس، اور وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور وزیر دفاع کا یہ کردار ہے کہ وہ آرمی عدالتوں کے حوالے سے اپنا جو ہے وہ آرمی عدالتوں کے قیام کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو غیر آئینی ہے، اور ان کے عہدے جو ہیں وہ اس بات کے متقاضی ہیں کہ وہ آئین کا تحفظ کریں۔ یہ اب درخواست دائر کی گئی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ اگلے ہفتے اس پر سماعت ہوگی، اور جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔